द कुरान परवाए नहीं करे अल्लाह फरमाइदा से बंदा बंदा खबर मालूम पास قال رب لما حشرتني أعمى अल्लाह फरमाई दा इंसान बमातो वही या अल्लाह ज़लवल क़बर नरुल बासोलमा वक़द कुन्तु बसीरा अल्लाह तफ़बीना वमा या अल्लाह तफ़बीना वमा रोह तोड़ों दा ज़रूर बने पासे का قال وذلك أتتك آياتنا فنسيتها अल्लाह बोलता फरमाई खिदमत बिना पैदा करे माता का दस्तर बने मदर करे हो लेकिन माता का दुनिया की और किताब दरने गए हो कुरान पाक फाज़मा कुरान परवान बोला फाज़मा कुरान तशाकरा तमा कुरान दे मेरुना तमा कुरान दे दान बोलना तादा कुरान पाक दकड़ा बिल्कुल फजुल बेकार गणला जरूरी न गणला नाला वही ताज़मा कुरान हेर करे हो ज़कम इतना इंदा खबर नरुम पास होने नमारू दावाड़ो वाड़ो बची दावड़े वाड़े बचे जस्ता समझ के नास की धीरे से अल्लाह पाक द कुरान द ज़क्र तौफीक वालो नमा खुदा ईमान दे जदा वाड़ो वाड़ा बची दा वड़े वड़े बच्चे दादी तज खुदा द कुरान द ज़क्र तौफीक वर्को नदी सर द अल्लाह पाक मोहब्बत दी सर द अल्लाह पाक मिनला लकद अखबर कुरान ज़क्र द कुरान पाक वयल दा द अल्लाह योमे निअमत न अल्लाह जखबल निअमत चाहता वर्कई न दा अल्लाह पाक वर सर मोहब्बत नमारुल कलाम शुमान अलकान और जिनके कुरान विलिशी न दा चकम ज़वानान दी दा चकम मशरान दी दायत विलिशी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने दी तेरा कुरान पाक दवेल तौफीक नसीब हो नमारुल कुरान पाक दादा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त गैर मुबारक किताब दे अल्लाह फरमाई किताबुन अंज़लनाहु दा कुरान पाक अज़ीम शान किताब दे अल्लाह फरमाई अज़ीम शान ज़िक्र अंज़लनाहु नाज़िलुल अलैहि अज़ीम शान रबीमा और नबाबी अमरा या इनका तातन नादर कर दे तब तबीरो के अम्बरान सरदार अज़ीम शान अल्लाह फरमाई मुबारक खुदा किताब बरकत नक किताब दे अल्लाह फरमाई ना किताब मारा निकले दुनिया दसद पारे ना निकले बेचरे बेशक द कुरान पाक ना जरबाने बीट कदे बचो वीडियो या चा कुरान पाक याद करे दे बचो याद करे दे दा को पखल जरबाने दे बे हिम्मत दे दा हो मेरा रोए तुरला लेकिन दुनिया दी तो अल्लाह पाक के कुरान पाक नाज़िल करे दे दा दे दरबार नाज़िल करे दे लैला फरमाई वलियतज़क्कर उलुल अलबाब लियद्दब्बरू आयातिही वलियतज़क्कर उलुल अलबाब कुरान में दे दरबार नाज़िल कर दे जो खलक पे माने ज़ान की या कुरान के खबर और फिक्र की वलियतज़क्कर उलुल अलबाब और अक़ल खावंदान दिल नसीहत वाखिरी नमारू इंशाअल्लाह अज़ीम ना जिजा कुरान पाक नदी वाली कदी तक बंदे हिम्मत ये रज़ियात तकलीफ न बोले लेकिन हिम्मत वाली इरादा पखा वाली इरादों के अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त बस नासब पर इरादों माने नासब तौफीक द कुरान पाक इज़्ज़त दर्क माता पत्र ढेर दौलान भी ज़ल्मी मशरान की कुरान पाक की अल्लाह ने उनकी नासब कुरान पाक सरा
जो रावने मोहब्बत पैदा के पखुल दुनों की और इरादे का कुरान पाक जल्द पे हो रहे मेरी सुन मामूली बंदिशे और जब इरादे हो पैदा हज दफार हाजन नवान दी आओ मेरी बदले की तमन्ना पैदा शुआ जब गाड़ो बैतुल्लाह दीदार अल्लाह दी ज़मा उस्ताद मर्दों की नसीब होगा न इरादा दोकला न अल्लाह रब्बुल इज्जत मेरा सबब बराबर करे जिंदगी तमन्ना होगा और दुए होगा जिससे बैतुल्लाह दीदार होगा अल्लाह रब्बुल इज्जत ने की बदल के वाजुल ए मिया बैतुल्लाह तकौतर रवानी देव कौतर भी कुल खला खलज बैतुल्लाह तकौतर कुरसी लुत्फ कुरसी नेकी से शेर नेकी मकबरा बांधे रवानी नबी बैतुल्लाह तौरसी उधर कितने खुदरानी वो इरादे अल्लाह का हुक्म तमन्नाए दुरुस्त हुआ आरज़ूए सही हुआ अल्लाह रब्बुल इज्जत पर सबब बराबर फरमाए बूंद बोली हवा से दाश के दरखा बरसद दस्त पर पाए कबूतर खदनागा रसी वही इरादा का रब्बुल जलाल वाला सबब बराबर मो बैतुल्लाह ते और रसूल ते बैतुल्लाह दीदार ओखलो तबु कौतास हिम्मत मुंगहफल वस मुताबिक हिम्मत अल्लाह ने मेहमान था ये करीम और रहीम ज़ात थे और हदीस पाक के राजी कि माहिर द कुरान के दाखिल दर्जा पड़ी हो हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाई कि माहिर द कुरान मअ सफरतिल किरामिल बररा दाखवा सफरा किराम बररा सरे वो जे कम सरे कुरान पाक सही वीर निशी और कुरान पाक बयन वर तकरार भी जब कमजोरी हुई खुदे हिम्मत न पेली और हिम्मत गई जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाई तब अल्लाह पाक को अजर वाले यो अजर का कुरान नबीलू और कुल अजर पर कुरान बीलू की तकलीफ और मुश्किल जबरदस्त बोलो अल्लाह ढेर मेहरबान ज़ात थे और या गोरा जो तब हिम्मत को दखल ताकत मुताबिक दखल शान मुताबिक अल्लाह को मेहरबान ज़ात थी कि अगर भी अस्ता ताकत अस्ता हिम्मत नगोरी अवस्था शान नगोरी अगर बता लबिया बदले दर कई दखल शान मुताबिक जगह जिदा कुरान पवेलो माने अल्लाह पाक खुशाली दा अल्लाह खबर दी मुझे सब दखले खबर हुई अल्लाह पाके बारे क्या खुशाली जनाब यूसुफ अलैहिस्सलाम चिखल द मिस्र बाजार के खल्फ अजीज मिस्र वागिश तो कोरते बोललो याद अजीज मिस्र द अलियो द खदेरा द खराब अशवार कुरान पाक फरमाई चिखल अजीज मिस्र खदे द मिस्र खदेरा होने को यूसुफ अलैहिस्सलाम देवाज़ ते मरने यूसुफ अलैहिस्सलाम चिरागे दादी ने मिस्र खदे मेहमानों जनाना होता न मिस्र दे खदता तामुल में खौदी फ्रूटिए में खौदी और सरा चढ़े प्रदेव जे फ्रूट में वाले कट गई जनाब यूसुफ अलैहिस्सलाम दे होगा तो यूसुफ अलैहिस्सलाम हुसन आदम मिस्र खददा से हैरान निकले जे चढ़ी है द फ्रूट पदे बांधे बहुत बांधरा होते बिनिश्वे होते दखनिश्वे आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाई लवाही ज़ुलैखा लौ रअयना जबीनहु लअसरन बिलक़त्इल क़ुलूब अलल यदी वइज़ा मिस्र खरज कल यूसुफ अलैहिस्सलाम कदो रुखबने खुदे बचाओ बाने कटले आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाई ज़माने पखले बाने कसम भी कामन मिस्र खदे मुहम्मद रसूलुल्लाह अलैहि सलाम करते हुए द कुतुब से बाने में चढ़े
په خپلو زړونو باندې راښکلې وې ماشاءالله. او که زه تاسو ډېر تپوس وکړم عایشه به د حضور بیبي ده که نه نو دا به تاسو ډېر کم کتلي وي چې خپله ښځه د خپل خاوند تعریف کړي الا ماشاءالله تاسو به خپله تجربه شوي وي خو دا ډېر کم دي چې ښځه به د خپل خاوند تعریف کړي او دا یوازې تاسو نه دا خدای ډېر ښه بندګان تېر شوي دي مولانا طالبي رحمت الله علیه فرمایي یو واقعه ذکر کړې یو سړی و ډېر ښه سړی و زمونږ او ستاسو په ژبه کې پیر و بزرګ و بهر به خلکو ډېر قدر کوو او خپلې ښځې سره قدر نه و نو وایي الله ته یې سوال وکړ الله د بندګانو سوال کوي الله ته یې سوال وکړ چې زما خدایه تا د سلیمان علیه السلام دومره بې تقوه هوا باندې ګرځولو چې په هغه دښت باندې به شپږ لکه کرسۍ پرتې وې الله زه خو وړوکې غوندې انسان یمه شپږ دستی یمه یا الله چې د سلیمان علیه السلام دښت یې ګرځولو لږ غوندې ما هم په هوا کا خدای لږ ما په هوا او د ده غرض دا دی چې په هوا شم که مې ښځې ولیدم قدر مې مو ورسره پیدا شي الله یې سوال قبول فرمایي چې سړی پورته شو بیا الله ته سوال وکړو یا الله په دې خپل کور باندې لږې چکرې زیاتې راکړه چکرې زیاتې راکوشه چې څنګه په دروازه ورننوځي چې ښځې ته لرې نه صحیح کوي ښه ورته یې وې تم دلته پیر وې دا خدای غر کا پیران داسې چې په هوا کې وي پیر صاحب خوشحاله چې ښه کتلې ښه یو کښې ورته وې خدای هغه په هوا کې چې الوتې و او ګرځېدو نه خو زه ومه که نه ستا دا خاوند و که نه خو چې ورته وي چې هغه زه ومه دا که نه ورته ښځه ورډه شوې ښه خدای دې غر کس ځکه دې دا خپې ځان پسې وړاندې راښکلې چې هغه ته وي ما وې سړی ډېر ښه روان دی خو خپې یې کړې وړې وي نو هغه څنګه خپې کړې وړې وي چې ته وي نو ګوره اول یې وې ډېر ککړه سړی و خو چې وویلېده چې زما خاوند دی نو یکدم ورډه شوله نو ښځه د خپل خاوند تعریف کم کوي ښه عایشه رضی الله تعالی عنها د خپل خاوند محمد رسول الله علیه السلام تعریف کوي چې که د مصر خود د حضور مخ مبارک کتلې وي او د هغه حسن یې کتلې وي نو په زړونو باندې به یې چړې راغلې بهرحال ما عرض کوم خبر سره مختصر کوم د واقعه ده یوسف علیه السلام چې کله زلیخې تمام ورونه من کړه لاک یې کړل کالي یو لګولې یوسف علیه السلام پسې ورځي یوسف علیه السلام منډه وهي یوسف علیه السلام ته پته ده چې دروازې خو بند دي خو دا خیال وکړو چې یوسفه منډه وهل ستا کار دی او تا ته د کیټونو تاریخ کولاول د الله کار دی چې دروازې ته رسېده لا الله رب العزت ورته تمامې دروازې کولاو کړې تاریخ بالکل کولاو شولې یوسف علیه السلام بهر لاړه چې بهر ووتو زلیخا هم ورپسې ده او د کمیس نه یې نیولې دی د شا نه لمن وشلېدله عزیز مصر د زلیخې خاوند مخامخ راغی زلیخې بانه وکړه وې ده بده اراده کړې وه یوسف علیه السلام بیچاره خوښه نه کوي الله رب العزت یو ماشوم بچی گویا د مور په غېږ کې وې تاسو د یوسف علیه السلام دا کمیس وګورئ قرآن وایي چې وې د ده دا کمیس وګورئ د شا نه شلېدلی که د مخې نه نو که د مخې نه شلېدلي نو بیا خو دا یوسف علیه السلام ګناهګار دی او که د شا نه شلېدلي نو بیا زلیخا ګناهګاره ده کمیس چې وکتې شو د شا نه شلېدلي و عزیز مصر خپلې ښځې ته وویلې انه من کیدکن ان کیدکن عظیم زما غرض دا دی زما ورور الله کول چې یوسف علیه السلام د مصر حکمران شي د یو خوب په نتیجه کې یوسف علیه السلام ته پته وه چې په دې مرګ باندې به قحط راځي نو هغه د هغه دپاره غله تیاره کړې وه سنبال کړې وه یا چې کله قحط راغی خلک راتلل غله یې غوښتله هر چا ته به یې غله ورکوله یو هلک راغی هغه هلک هم ورمخکې شو یوسف علیه السلام هغه له غله ورکړه چې غله یې واخېسته دا هلک
दादी ब्याह वतरा शुबीती इजाजत रखे लियो खबरदार रखो जनाब यूसुफ अलैहिस्सलाम का फरमाया बच्ची हुआए सब हुआए खबर के दाले को तसोई है यूसुफ अलैहिस्सलाम आदि आदि चिपता बाने सुने खेल नाम लगोलियो और भी बच्ची है यूसुफ अलैहिस्सलाम याद हरामी आती जदा मूल दगी यौम आशुम बची साद मरा अद पारदा खबर कोईवा जे कमी से गोरे जे शान शरीर एक दम खिना अगर मशहूर खबर दिया ये और दिया जनाब यूसुफ अलैहिस्सलाम का ला अलकोई जगह माशूम जीमा ये खत्ती में हो यूसुफ अलैहिस्सलाम ने पहुंचा लेकिन मैंने वाला नूर अल्लाह रब्बुल इज्जत यूसुफ अलैहिस्सलाम का वही हुआ अल्लाह तफضل खुद यूसुफ अलैहिस्सलाम का खलील उबास है यूसुफ अताजी चाल गला और करे सोना दे लगन मर गड़ीवा ता दोबारा दे गला वाली वरका या अल्लाह माते दा से खबर कर दे खुशहाल कमा जकम वरगा नूर गलम वरका मजीद इमदाद और सरोक लो अल्लाह रब्बुल इज्जत यूसुफ अलैहिस्सलाम का फरमाया है यूसुफ जे तुझा खुशहाल रखे ता वाले अखबर शान बदला वरकला और जिसो मां खुशहाल की दरवार अखबर शान बदली वरकोमा सुभान अल्लाह यो कुरान का अल्लाह खुशहाली बदली बदल अल्लाह अखबर शान मुताबिक दरगी वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।